बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, क्या आपने कभी सोचा है कि जिन्नात जो हमारी दुनिया में मौजूद हैं, हमारी नज़रों से ओझल हैं, किन चीज़ों से खौफ खाते हैं? और क्या आप यकीन करेंगे कि एक आम सा मुर्गा जो सुबह के वक्त अपनी बांग से हमें जगाता है, इन पुरअसरार मखलूक़ात को खौफज़दा कर देता है? जी हाँ, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी हैरत अंगेज़ हकीकत बताएंगे जो न सिर्फ आपके ईमान को मजबूत करेगी बल्कि आपकी ज़िंदगी में जादू और जिन्नात के खौफ को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका में फरमाया गया, जब मुर्गे की आवाज़ सुनो तो अल्लाह से उसके फजल का सवाल करो, क्योंकि वो फरिश्ते को देखता है। यह हदीस हमें बताती है कि मुर्गे की बांग इस बात का इशारा है कि अल्लाह के फरिश्ते मौजूद हैं, और यही बांग जिन्नात को खौफज़दा कर देती है, क्योंकि फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से जिन्नात पर काबू पाने की ताकत रखते हैं। दोस्तों, जादू और जिन्नात का खौफ आज बहुत से लोगों की ज़िंदगियों पर असरअंदाज हो रहा है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक आम सा मुर्गा इस खौफ को ख़त्म करने में आपका मददगार हो सकता है? मुर्गे को पालना न सिर्फ बरकत का जरिया है बल्कि एक रूहानी तहफ़्फ़ुज़ भी है। मुर्गे की बांग वो ऐलान है जो जिन्नात को भागने पर मजबूर कर देता है और आपके घर को महफूज बनाता है। तो अगर आप भी जादू या जिन्नात के असरात से खौफज़दा हैं तो आज एक मुर्गा पालने का इरादा कर लीजिए। ये न सिर्फ एक सुन्नत अमल है बल्कि आपके ईमान को ताज़ा करने और आपके घर में सुकून लाने का जरिया भी है। तो तैयार हो जाइए, आज की वीडियो में आप वो जानेंगे जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। अपने घर को महफूज बनाएं और अल्लाह की कुदरत पर ईमान को मजबूत करें, क्योंकि ये मुर्गा एक छोटा सा परिंदा होकर भी जिन्नात जैसे ताकतवर मखलूक को लर्जा देता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको हम अपने एक व्यूअर्स का वाक़या सुनाते हैं जो हमें इंडिया से एक भाई ने व्हाट्सएप किया है। दोस्तों, ये वाक़या हमें व्हाट्सएप पर इंडिया के एक छोटे से गाँव मध्य प्रदेश के रिहायशी अब्दुल हमीद भाई ने बताया, जो एक निहायत नेक और इबादत गुजार इंसान है। उन्होंने हमें बताया कि उनके गांव में कुछ अरसे से अजीब व गरीब हालात पैदा हो रहे थे। लोगों के घरों में चीज़ें खुद ब खुद इधर उधर हो जाया करती थीं। रातों को अजीब सी आवाज़ें आती थीं और कई लोगों ने तो दावा किया कि उन्होंने जिन्नात को अपने घरों के करीब देखा है। अब्दुल हमीद के अपने घर में भी मसाइल शुरू हो गए थे। उनके बच्चे रातों को खौफजदा होकर जाग जाते और रोते थे कि कमरे में कोई साया चल रहा है। उन्होंने कई तावीज़ और वज़ाइफ आजमाए, लेकिन हालात जूं के तू रहे। उनके घर के सहन में दरख्त के पास अक्सर एक सर्द हवा चलती महसूस होती और यही जगह सबसे ज़्यादा परेशानी का बाइस बनी हुई थी। अब्दुल हमीद भाई ने एक दिन हमारी वीडियो देखकर हमसे व्हाट्सएप पर राब्ता किया और अपनी परेशानी का जिक्र किया। हमने उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के बारे में बताया, जब मुर्गे की आवाज़ सुनो तो अल्लाह से उसके फजल का सवाल करो, क्योंकि वो फरिश्ता देखता है। हमने उन्हें मशवरा दिया कि अपने घर में एक मुर्गा ले आएं और उसे सहन में रखें। ये सुनकर अब्दुल हमीद भाई ने फ़ौरन मकामी बाजार से एक खूबसूरत सफ़ेद मुर्गा ख़रीदा और उसे सहन में बांध दिया। उसी रात जब मुर्गा बांग देने लगा, अब्दुल हमीद भाई ने एक अजीब तब्दीली महसूस की। उनके बच्चों ने बताया कि वो पुरसुकून नींद सोए और सहन में जिन जगहों पर सर्द हवा चलती थी वहाँ सुकून महसूस होने लगा। अगले चंद दिनों में उनके घर और आसपास के माहौल में मुकम्मल सुकून आ गया। अब्दुल हमीद भाई ने हमें बताया कि अब उनका मुर्गा रोज़ाना सुबह बांग देता है और उनके गांव के दीगर लोगों ने भी मुर्गे पालना शुरू कर दिए हैं। उसके बाद गांव में किसी ने जिन्नात या अजीब व गरीब वाक़यात की शिकायत नहीं की। दोस्तों, ये वाक़या निहायत ही सबक आमोज़ है और हमें बताता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में कितनी हिकमत है। अगर आप भी जादू या जिन्नात के असरात से परेशान हैं तो मुर्गे को पालना न सिर्फ एक सुन्नत अमल है बल्कि आपके घर के लिए बरकत और तहफ़्फ़ुज़ का ज़रिया भी है। प्यारे दोस्तों, मुर्गे का जिक्र अहादीस में कई जगहों पर हुआ है और इसके बारे में मुख्तलिफ इस्लामी वाक़यात और रिवायात भी मौजूद हैं। ये वाक़यात न सिर्फ मुर्गे की अहमियत को वाज़ेह करते हैं बल्कि इसके रूहानी फ़वाइद और हिकमत को भी बयान करते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम मुर्गे की आवाज़ सुनो तो अल्लाह से उसके फ़ज़ल का सवाल करो, क्योंकि वो फरिश्ता देखता है, और जब गधे की आवाज़ सुनो तो शैतान से पनाह मांगो, क्योंकि वो शैतान देखता है। सही बुखारी। इस हदीस से वाज़ेह होता है कि मुर्गे की बांग किसी आम अमल का नतीजा नहीं बल्कि ये फरिश्तों की मौजूदगी का इशारा है,
یہ واقعہ ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ مرغے کی آواز پر دعا کرنے سے اللہ کی رحمت اور برکت حاصل کی جا سکتی ہے۔ علماء کرام اس بات پر متفق ہیں کہ مرغے کی بانگ کے وقت اللہ کے فرشتے زمین پر اترتے ہیں۔ اس وقت دعا مانگنا زیادہ فضیلت رکھتا ہے۔ یہ ایک ایسا وقت ہوتا ہے جب اللہ کی رحمتیں نازل ہو رہی ہوتی ہیں اور انسان کو اپنے گناہوں کی معافی اور اپنی ضروریات کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مرغے کی آواز فرشتے کی موجودگی کو ظاہر کرتی ہے اور یہ شیطان کے فرار کا وقت ہوتا ہے۔ یہ بات جنات اور شیطان کے مرغے سے خوف کی وضاحت کرتی ہے، کیونکہ فرشتوں کی موجودگی شیطانی اثرات کو ختم کر دیتی ہے۔ مرغے کو اس بات کے لیے منتخب کیا گیا کہ وہ اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ اسلامی تاریخ میں مرغے کے ذکر سے متعلق ایک دلچسپ روایت موجود ہے۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے شکایت کی کہ اس کا گھر عجیب و غریب آوازوں اور پریشانیوں کا شکار ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ وہ اپنے گھر میں ایک مرغہ رکھے۔ جب اس نے یہ عمل کیا تو اس کے گھر سے تمام خوفناک آوازیں اور پریشانیاں ختم ہو گئیں۔ یہ واقعہ مرغے کی خاصیت کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ شیطان اور جنات کے اثرات کو دور کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ کچھ روایات میں آتا ہے کہ مرغہ صبح کے وقت اللہ کی عبادت میں مصروف رہتا ہے۔ اس کی بانگ ایک طرح سے اللہ کی تسبیح اور حمد ہے جو ہمیں فجر کی نماز کے لیے بیدار ہونے کا اشارہ دیتی ہے۔ مرغے کی روحانی اہمیت۔ مرغے کی فطرت میں خاصیت ہے کہ یہ فرشتوں کی موجودگی کو پہچان لیتا ہے اور اس کی آواز اللہ کے قریب ہونے کی علامت ہے۔ مرغے کی آواز اللہ کے فرشتوں کی موجودگی کا اعلان کرتی ہے جو ہمیں دعا اور عبادت کے لیے متحرک کرتی ہے۔ جنات اور شیطان مرغے کی بانگ سے دور بھاگتے ہیں کیونکہ یہ مثبت انرجی اور فرشتوں کی علامت ہے۔ مرغے کی بانگ فجر کی نماز کے لیے قدرتی الارم کی طرح کام کرتی ہے جو ہمیں وقت پر بیدار ہونے کا پیغام دیتی ہے۔ کتابوں میں ایسے ہی ایک واقعے کے بارے میں لکھا ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ جو ایک عظیم اور نیک خلیفہ تھے، ان کے دور خلافت میں ایک شخص نے ان سے شکایت کی کہ رات کے وقت جنات اس کے گھر میں عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہیں۔ کبھی برتن گرنے کی آواز آتی ہے، کبھی دروازے خود بخود کھلنے لگتے ہیں اور بعض اوقات گھر کے افراد کو عجیب و غریب خواب آتے ہیں۔ اس شخص نے حضرت عمر بن عبدالعزیز سے اپنی پریشانی بیان کی اور دعا کے لیے درخواست کی۔ خلیفہ عمر بن عبدالعزیز نے نہایت حکمت سے اس شخص کو جواب دیا، تم اپنے گھر میں ایک مرغہ رکھو، کیونکہ مرغے کی بانگ جنات کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے اور یہ فرشتوں کی موجودگی کا اعلان کرتی ہے۔ یہ بات سن کر اس شخص نے فوراً ایک مرغہ خریدا اور اسے اپنے گھر کے صحن میں باندھ دیا۔ جیسے ہی مرغہ وہاں آیا، اگلی صبح اس نے بانگ دی تو اس شخص نے محسوس کیا کہ اس کے گھر کا ماحول یکسر بدل گیا۔ وہ عجیب آوازیں ختم ہو گئیں، برتن اپنی جگہ پر رہے اور سب سے حیرت انگیز بات یہ تھی کہ گھر کے افراد کی نیند سکون سے ہونے لگی۔ کچھ دنوں بعد اس شخص نے دوبارہ حضرت عمر بن عبدالعزیز سے ملاقات کی اور شکریہ ادا کیا۔ اس نے کہا، واقعی آپ کی بات سچ ثابت ہوئی، مرغی کی بانگ سے میرے گھر کا سکون واپس آ گیا اور وہ تمام مشکلات ختم ہو گئیں۔ دوستو، یہ دنیا اللہ کی حکمتوں اور نشانیاں سمجھنے کی جگہ ہے۔ آج ہم نے مرغے کی اہمیت اور اس کی بانگ کی روحانی طاقت اور جنات کے خوف کو احادیث و واقعات اور سائنسی وضاحت کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کی۔ یہ سب کچھ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ کی ہر مخلوق میں ایک خاص مقصد چھپا ہوا ہے اور ہم پر لازم ہے کہ ہم ان مخلوقات سے سبق حاصل کریں اور اپنی زندگی کو بہتر بنائیں۔ مرغے کی بانگ ہمیشہ فرشتوں کی موجودگی اور شیطان سے حفاظت کی طرف اشارہ دیتی ہے۔ یہ نہ صرف ایک ایمان افروز حقیقت ہے بلکہ یہ بھی بتاتی ہے کہ اللہ کی مخلوق میں کتنی برکت اور حکمت چھپی ہے۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ویڈیو نے کچھ نیا سیکھنے کا موقع دیا ہو یا آپ کے دل کو ایمان کی روشنی سے منور کیا ہو تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ اس پیغام کو دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی قیمتی کمنٹس کے ذریعے ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ کیا آپ کے گھر میں مرغہ موجود ہے یا آپ نے کبھی اس حدیث پر عمل کیا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ کے تجربات ہم سب کے لیے سیکھنے کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ اور سب سے اہم بات، ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ کی سبسکرائب اور سپورٹ سے ہم مزید ایسی ایمان افروز اور دلچسپ ویڈیو آپ کے لیے لا سکیں گے۔ تو ابھی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور بیل آئیکن کو بھی آن کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، ہمارے دلوں کو ایمان سے منور کرے اور ہمیں جادو، جنات اور شیطانی اثرات سے محفوظ رکھے۔ آمین۔